अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वफाकी और सूबाई हाजिर सर्विस और रिटायर मुलाजमीन और फैमिली पेंशनर्स के लिए अहम तरीन अपडेट्स ग्रुप इंश्योरेंस और बेनिफिट फंड से मुतल्लिक। ग्रुप इंश्योरेंस की रकम कहाँ कहाँ वापस हो रही है, वफाक और सूबों में कुछ रूल्स में तब्दीली करनी थी, कहाँ कहाँ हो गई है। बेनिफिट फंड्स के वो बेनिफिट्स जो आप रिटायरमेंट के बाद भी अवेल कर सकते हैं, फैमिली पेंशनर्स भी अवेल कर सकते हैं। छोटी सी वीडियो में अहम तरीन अपडेट्स उर्दू में भी आपको तफसील के साथ बताते हैं कि ग्रुप इंश्योरेंस की तफसील क्या है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, इतनी लंबी वीडियो नहीं होगी, आप खुद पढ़ भी सकते हैं और ये मैं सिर्फ तारुफ करवाऊंगा। ये जो बेनिफिट्स हैं जी, डिटेल ऑफ बेनिफिट्स टू बी पेड ऑन डेथ ड्यूरिंग सर्विस। पहले हम वफाक की बात करते हैं। एक बड़ी गलतफहमी पाई जा रही थी कि अगर दौरान सर्विस डेथ हो जाए तो फिर तो वफाक और सूबों में भी, तमाम सूबों में और वफाक में ग्रुप इंश्योरेंस की रकम वापस होती है। रिटायरमेंट पर सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा और बलूचिस्तान की हुकूमतें ग्रुप इंश्योरेंस की रकम वापस कर रही हैं आज की डेट तक, मगर पुराने पेंशनर्स को यहाँ पे भी अदायगी नहीं हुई। क्यों जी? इन्होंने जो अपने रूल अमेंड किए, बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने कर लिए और KPK गवर्नमेंट ने कर लिए। इन्होंने अपने रूल अमेंड कर लिए हैं। रिटायरमेंट पर जो नए रिटायर हो रहे हैं उनको ग्रुप इंश्योरेंस की रकम वापस हो रही है, लेकिन पुराने पेंशनर्स को भाई बलूचिस्तान में भी और खैबर पख्तूनख्वा में भी अभी तक पैसे वापस मिलना शुरू नहीं हुए। सिंध हुकूमत ने अभी लेटेस्ट जो है एक लेटर लिखा है, वो कलेक्ट कर रहे हैं इंफॉर्मेशन। कितनी रकम इस वक्त सिंध हुकूमत दे रही है, ये दे रही है जी, और पंजाब हुकूमत कितनी दे रही है, ये आपके सामने है। अच्छा, ये मैं बहुत लंबी वीडियो नहीं बनाऊंगा, आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसके अलावा ये वेबसाइट है पंजाब बेनिफिट एंड बेनिफिट फंड की। यहाँ पे उनकी ग्रांट्स की तफसील है, ये कि कौन कौन सी ग्रांट्स वो दे रहे हैं। यहाँ पे ये इस वक्त थोड़ा सा नेट स्लो है, यहाँ पे नहीं खुलेगा, आप खुद यहाँ पे आप क्लिक करेंगे। मैं वीडियो भी इसलिए डिटेल से लेट हो गई है कि नेट ही नहीं चल रहा था। तो यहाँ पे आपने ग्रांट्स, तो जो सूबाई हुकूमत, ये देखें, स्कॉलरशिप है, मैरिज ग्रांट है, डेथ ग्रांट है, मंथली और फेयरवेल है, ये यहाँ पे इसकी पूरी डिटेल है। स्कॉलरशिप में आप क्लिक करेंगे तो कितनी स्कॉलरशिप बच्चों को मिल रही है, और इसी तरह ये सिंध गवर्नमेंट की ये वेबसाइट है, मैं लिंक दे दूंगा। और वफाकी हुकूमत, जो वफाकी हुकूमत की ये वेबसाइट है भाई, यहाँ पे पूरे बेनिफिट्स की डिटेल है। एजुकेशनल स्कॉलरशिप आप रिटायरमेंट के बाद भी आपके बच्चे और फैमिली पेंशनर्स भी अवेल कर सकते हैं। यहाँ पे इसकी डिटेल है जी, ये मैं आपके साथ इसकी शेयर करता हूँ। सबसे पहले एक जो गलतफहमी थी कि रिटायरमेंट के बाद 5 साल के अंदर वफात की सूरत में लवाकीन को ग्रुप इंश्योरेंस मिलती है। जी, हम भी इस गलतफहमी का शिकार थे। मेरी भी एक पुरानी वीडियो है कि वफाक में भी रिटायरमेंट के बाद अगर 5 साल के अंदर डेथ हो जाती है तो ग्रुप इंश्योरेंस की रकम की वापसी होती है, लेकिन ऐसा नहीं है जी, बिल्कुल। यहाँ पे देखें, डिटेल ऑफ बेनिफिट्स टू बी पेड ऑन डेथ ड्यूरिंग सर्विस। ये जो नया एडिशन है, ये 2023 का एडिशन है वफाकी हुकूमत का, और ये मैंने कहाँ से लिया है जी, यहाँ से डाउनलोड किया है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे यहाँ पे तो आपकी ये डाउनलोड्स आ जाएंगी। अच्छा, इसके लिए कौन कौन सी डॉक्यूमेंट्स चाहिए, एप्लीकेशन फॉर्म, ये पूरे यहाँ पे है जी, आपको देख लीजिएगा। अच्छा, क्या क्या बेनिफिट्स हैं या ज़रा, बाकी तो ये जो बेनिफिट फंड वगैरह मिलते हैं। ग्रुप इंश्योरेंस की हम बात करें, फैमिली ऑफ द डिसीज एम्प्लॉइज इज आल्सो पेड लम सम ग्रुप इंश्योरेंस रनिंग रेंजिंग फ्राम द 131,000। ये पुराना है जो 2010 में था, इसको 2023 में अपडेट कर दिया गया। यहाँ पे देखें, यहाँ पे 3,50,000 से लेके 10 लाख तक ये ग्रुप इंश्योरेंस की रकम है, लेकिन कब? अगर ड्यूरिंग सर्विस डेथ हो। डिटेल ऑफ बेनिफिट टू बी पेड ऑन डेथ ड्यूरिंग सर्विस। अगर आप मेडिकल पे ग्राउंड पे रिटायर होते हैं जी, और 80% अगर आपकी डिसेबिलिटी होती है तो मंथली ग्रांट तो है ये 4,000 रुपए। लमसम जो है ये 1,50,000 से लेकर 3,90,000 तक है। वो ग्रुप इंश्योरेंस की रकम जो 3,50,000 से 10 लाख तक की, वो नहीं है, ये गलतफहमी थी। इसी तरह
یہ 10,000 روپے ہیں فیملی کی چارجز ہیں. اچھا، اور اگر آپ بینیفٹ پیڈ آن ڈیتھ آفٹر ریٹائرمنٹ، تو آفٹر ریٹائرمنٹ بائی گروپ انشورنس کی رقم کی واپسی نہیں ہے، کہیں نہیں لکھا ہوا. باقی یہ بینیفٹس ہیں کچھ جن کی ڈیٹیل وہاں پہ اردو میں بھی لکھی ہوئی ہے. 50,000 روپے میرج گرانٹ ہے ایک بچے کی، اور اگر یتیم بچہ ہے تو اس کی وہ 1 لاکھ تک ہے. تو سب سے بڑی غلط فہمی یہ دور ہو گئی آپ کی سب کی کہ وفاق کے اندر ابھی تک یہاں پہ بھی انہوں نے یہی لکھا تھا. یہ دیکھیں سم ایشورڈ، یہ دیکھیں لم سم پیمنٹ آف دا سم ایشورڈ از پیڈ ٹو دا فیملی آف این امپلائی اف ہی ڈائز ڈیورنگ سروس. دوران سروس اگر وفات ہوتی ہے تو 3,50,000 سے لے کے 10 لاکھ تک ملے گا. اگر ریٹائرمنٹ کے بعد وفات ہوتی ہے، بھلے دوسرے دن ریٹائرمنٹ کے بعد وفات ہو جاتی ہے، تو گروپ انشورنس کی رقم کی واپسی نہیں ہے. ایک تو ریٹائرمنٹ پر واپسی نہیں ہے، اور دوسرا جو یہ خبر تھی کہ جی 5 سال کے اندر اگر وفات ہو جاتی ہے تو گروپ انشورنس کی رقم کی واپسی ہے، کہیں نہیں لکھا ہوا جی. ویب سائٹ پہ بھی کہیں نہیں ہے، یہ آپ خود دیکھ لیں. اور اس ڈاکومنٹس میں بھی نہیں ہے جو لیٹسٹ ڈاکومنٹس ہے 2023 کا جو ایڈیشن ہے. ہاں، صوبائی حکومتیں دے رہی ہیں، اس لیے کہ انہوں نے گروپ انشورنس کمپنیوں کے ساتھ معاہدے کیے. اس کی تفصیل میں آپ کو بتاتا ہوں کیوں نہیں دے رہی ہو. یہ جو ہے نا جی فیڈرل گورنمنٹ، انہوں نے اپنا ادارہ جو ہے، ان کا اپنا ایک بورڈ آف گورنر ہے. یہاں پہ آپ اردو میں اس کی تفصیل، یہ خود انویسٹ کرتے ہیں، خود مختار ادارہ ہے یہ، اور اسی سے پھر یہ رقم واپس کرتے ہیں. انہوں نے بڑے بڑے بنگلے بھی ماشاءاللہ بنا لیے، ہوٹل بنا لیے، بہت ساری بینکوں میں انہوں نے انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے. لیکن جو جس کا اپنا پیسہ ہے اس کو نہیں دے رہے، ریٹائرمنٹ پہ بھی نہیں دے رہے، اور 5 سال کے اندر وفات اگر ہو جاتی ہے، صوبے دے رہے ہیں لیکن یہ نہیں دے رہے. باقی بات ہو گئی جی صوبوں کی، تو ہم نے آپ کو بتا دیا کہ وفاق کے اندر بھی یہی صورتحال ہے، اور پنجاب اور سندھ میں بھی یہی صورتحال ہے. بلوچستان اور KPK کی حکومتیں دے رہی ہیں، لیکن پرانوں کو وہ بھی نہیں دے رہے ہیں. کچھ رولز امینڈ کرنے تھے. ابھی ایک تازہ ترین سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے 8 اگست کا، اس کی ججمنٹ آ جائے تو اس کی ڈیٹیل آپ کے ساتھ شیئر کریں گے کہ اس میں آرڈر دیا گیا ہے. اور سندھ حکومت کچھ کر بھی رہی ہے. سندھ حکومت نے یہ دیکھیں ایک لیٹر لکھا ہے، کلیکٹ کر رہے ہیں کچھ انفارمیشن، جس طریقے سے یہ فیڈرل اس نے بلوچستان نے اور KP نے نہیں کیا، اسی طرز پر وہ کچھ تیاریاں کر رہے ہیں. ایک اور آپ کو بتاتے چلیں کہ کچھ ادارے اپنے طور پہ اسٹیٹ لائف انشورنس کمپنی کے ساتھ معاہدات کر رہے ہیں اور باقی انشورنس کمپنیوں کے ساتھ معاہدہ کر رہے ہیں، جس طرح یہ سندھ پولیس نے کیا ہے، اور انہوں نے اپنے پولیس والوں کے لیے علیحدہ سے ایک معاہدہ کر لیا ہے. اسی طریقے سے کچھ صوبائی محکمے اور کچھ وفاقی محکمے کے خود وہ انشورنس کمپنیوں کے ساتھ معاہدات کر رہے ہیں، ان سے وہاں سے گروپ انشورنس کی رقم علیحدہ سے مل رہی ہے. اور کوئی اس سے متعلق ڈیٹیل آئے گی تو آپ کے ساتھ شیئر کر دیں گے. یہ آپ اردو میں بھی پڑھ سکیں گے، میں ڈیٹیل شیئر کر دیتا ہوں، اور یہ جو PDFs ہیں یہ بھی میں ویڈیو کی ڈسکرپشن میں بھی دے دوں گا، اور آپ یہاں سے خود بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. یہ ڈاؤن لوڈز ہیں وفاق کی بھی اور صوبوں کی بھی. چینل پہ نئے ہیں، چینل ضرور سبسکرائب کر لیں. مزید اپڈیٹ رہنا چاہتے ہیں تو ہمارا یہ گروپ ہے، ایک واٹس ایپ گروپ، کچھ معمولی سی فیس ہے، کچھ ٹرم اینڈ کنڈیشن ہے. الحمدللہ ملک بھر کے سرکاری ملازمین اور پینشنرز اس کا حصہ ہیں. آپ بھی بننا چاہتے ہیں تو موسٹ ویلکم، اس نمبر پہ اپلائی کریں، آپ کو طریقہ کار بتا دیا جائے گا. اللہ حافظ.